हैं उन सब को इन मासूम लोगों के ऊपर इस्तेमाल नहीं करने दिया। तारीख पर तारीख दी जा रही है, तो लोअर जुडिशरी को तब्दीली की ज़रूरत थी। इन कवानीन को आसान करने की ज़रूरत थी कि जो अवाम उन्नास को असर करते हैं। हायर जुडिशरी के हवाले से तो आप तमाशा देख ही रहे हैं, जो भी तमाशा खेला जा रहा है पाकिस्तान के ऊपर। मैं ईरान का मशकूर हूँ, गजा के हवाले से और फ़लस्तीन के हवाले से, सैयद हसन नसरुल्लाह के हवाले से, उनकी शहादत के हवाले से ईरान ने जो मुसलमानों का नाम ऊंचा रखा, मैं बाकी मुसलमान कौमों से गुजारिश करता हूँ और मुमलिकतों से गुजारिश करता हूँ कि गाज़ा, फ़लस्तीन और कश्मीर के मामलात को मत भूलें। ये इतना बड़ा जुल्म हो रहा है, जिस जुल्म को रोकना चाहिए। इसराइल एक गुंडे की तरह, जिस तरह से गुंडे हमारी जमहूरियतों को ख़राब करते हैं, इसराइल दुनिया की मुमलिकतों के अंदर एक गुंडे की तरह मासूमों की जान मुसलसल ले रहा है। और ये एक सिलसिले की कड़ी है जिसकी बुनियाद पर मशरिक़ वुस्ता तबाह हुआ, वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन के बहाने से, जिसकी बुनियाद पर मशरिक़ बईद तबाह हुआ, अफ्रीका तबाह हुआ, लैटिन अमेरिका तबाह हुआ। तो मैं समझता हूँ कि मुसलमानों को अपने पैरों पर खड़ा होना चाहिए, कम से कम इखलाकी एतबार से तो खड़े हों। तो लिहाजा मैं ईरान को खराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ। और हम फ़लस्तीन के मामले में कायद आज़म के मौक़िफ़ से लेकर आज तक हम ये समझते हैं, कायद आज़म का पहला मौक़िफ़ ये था कि फ़लस्तीन फ़लस्तीनियों के लिए होना चाहिए, अ सिंगल स्टेट विद द मेजॉरिटी ऑफ पैलेस्टीनियन। सर ज़फ़रुल्लाह ने तकरीर की यूनाइटेड नेशंस में कायद आज़म के कहने पर, और ये जो प्रिंस बाद में बादशाह फैसल बने, उन्होंने कहा कि जी इससे अच्छा मौक़िफ़ नहीं हो सकता। कहा गया, कायद आज़म ने कहा ये 2 स्टेट सोल्यूशन तुम्हें ट्रक की बत्ती के पीछे लगा रहे हैं। मगर ये कि अब पाकिस्तान का मौक़िफ़ ये रहा है सारे मुसलमान ममालिक के साथ मिलकर कि 2 स्टेट सोल्यूशन होना चाहिए और वही इसका हल है। पाकिस्तान के मामलात के एतबार से मैं समझता हूँ कि जमहूरियत की पामाली चल रही है। मैं ये समझता हूँ कि 63A जिसकी अहमियत बजट सेशन में होती है, क्या ज़रूरत थी इस वक्त उसको सोचने की और देखने की। सिर्फ ये कि ये आसानी पैदा करना चाहते हैं काजी साहब कि लोगों को ख़रीदा जा सके। मैं कहता हूँ शर्म आती है मुझे ये बात करते हुए दुनिया के सामने कि हमारे चीफ जस्टिस लोगों के बिकने का माहौल पैदा कर रहे हैं, जस्टिफिकेशंस पैदा कर रहे हैं। कभी आइन को अपनी पुष्पनाही पर इस्तेमाल करते हैं, कभी आइन को पामाल करते हैं, कभी बल्ले का निशान लेते हुए गलत फैसले करते हैं, मुजरिमाना फैसले करते हैं, और उसके बाद कहते हैं मुझे तो पता ही नहीं था, लोगों ने इस मामले को गलत समझा, और वो तमाशा देखते रहे कई महीने। मगर रिव्यू पिटीशन में फौरन दूसरे दिन वो रिव्यू पिटीशन एक्सेप्ट करते हैं जो ब्लास्फेमी वाली है, दोबारा रिव्यू पिटीशन एक्सेप्ट करते हैं। जब अपने ऊपर बात आती है तब वो टीवी भी देखते हैं, तब वो अखबार भी देखते हैं। मगर पीटीआई के मामले में जितना मुतासिब काम इन्होंने किया, ये जस्टिस मुनीर से ज़्यादा बड़ा नुकसान पहुंचाया है पाकिस्तान को। और मेरी सिर्फ एक दरख्वास्त है, एक वादा मैं चाहता हूं चीफ जस्टिस साहब से कि जब भी वो रिटायर होंगे तो पाकिस्तान में रहेंगे। मैं समझता हूं पाकिस्तान की कौम उनकी इज्जत अफजाई करेगी, और पाकिस्तान में रहें तो उनको अंदाज़ा होगा कि जिसने मुल्क में रहना है उसने मुल्क से गद्दारी नहीं करनी। तो लिहाजा मैं बड़ी मजम्मत करता हूं। मैंने अभी सुना है कि 63A का फैसला आ गया। वापस आता हूं, क्या जल्दी थी? ये सिर्फ अमेंडमेंट पास करना चाहते हैं उस जाली असेंबली के साथ जिसको फजलुर रहमान साहब ने भी कंडेम किया, जो इस काबिल नहीं है कि कानून पास करे। उससे ये 24वां अमेंडमेंट पास करना चाहते हैं। और मुझे अफसोस है पीपल्स पार्टी के ऊपर कि घर के चिराग से कहीं 1973 का भुट्टो का बनाया हुआ आइन जो है वो घर के चिराग से ही उसको आग न लगे। तो लिहाजा ये जो कैप्चर है इसके खिलाफ कौम खड़ी है, कौम रेजिस्ट कर रही है। मैं कौम को बताना चाहता हूँ कि आपका पीसफुल प्रोटेस्ट आपका हक है, आपका राइट है। आइन देता है, दुनिया के आइन देता है, आपको हर एतबार से इसका हक मौजूद है। ये आइन जिस अंदाज से जालिमाना काम करने के लिए चला रहे हैं, तो मैं समझता हूँ कि बड़ी शर्मिंदगी भी है मुझे। और यही काम इरसा के हवाले से किया इन्होंने। इंडस रिवर सिस्टम अथॉरिटी का जब वो ऑर्डिनेंस लेकर आए जो मैंने पास नहीं किया, तो मुझसे मिनिस्टर्स ने और सब ने ये अपील की कि जनाब पानी का कहत है, आप फैसला नहीं करेंगे तो इसका डिस्ट्रीब्यूशन क्या होगा। तो मैंने कहा आज तक तुम कौन सा कानून फॉलो कर रहे हो? इसी आइन के एतबार से ये कौन सा आइन फॉलो कर रहे हैं? इजाज साहब को क्या रिलीफ मिला इस आइन से? इमरान खान साहब को क्या रिलीफ मिला इस आइन से? क्या महमूद कुरैशी साहब को क्या रिलीफ मिला? यास्मीन राशिद को क्या रिलीफ मिला? आइन के अंदर मौजूद है, मगर इस आइन की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। मेरा ख्याल ये है
کہ یہ IMF وغیرہ سے اور ریجیم چینج کرنے والوں سے یہ وعدہ انہوں نے کیا ہوا تھا کہ جی جو جمہوریت کا فساد ہے اس کو کسی انداز سے رکھیں گے، ورنہ ضیاء الحق صاحب نے بغیر آئین کے ظلم کیا ہمارے اوپر، مشرف صاحب نے بغیر آئین کے ظلم کیا ہمارے اوپر، ہمیں جو ظلم آئین کے ہوتے ہوئے جو کیا ہے پاکستان کے اوپر، میں اس ظلم کی مثال پاکستان کی تاریخ میں نہیں دیکھتا۔ صرف انگریزوں کے جڑیاں والا انسیڈنٹ، انگریزوں کے ظلم و ستم سے میں ملا سکتا ہوں جو ظلم ہوا ہے۔ لوگ 9 مئی کو شہید ہوئے پاکستان کے، اور میں سمجھتا ہوں کہ کوئی اگر یہ کہے کہ تحریک انصاف اتنی پرامن جماعت، جتنے جلسے کیے پرامن کیے، کس نے اس میں بدماشی کی ہے، کس نے اس میں وائلنس کیا ہے؟ پولیس نے وائلنس، ہر جلسے میں پولیس نے وائلنس کیا ہے۔ پولیس کو ٹرائی کرنا چاہیے، ہر جلسے میں انہوں نے وائلنس کیا ہے۔ لوگ تو ڈیوڈ اینڈ گولائت والا قصہ بائبل کے اندر مشہور ہے کہ اس نے پتھر سے مارا، یہ پتھر کا ریزسٹنس تاریخی ہے، پتھر مارنا پولیس کے خلاف یہ تاریخی ریزسٹنس ہے۔ پولیس اگر ڈسٹرب نہیں کرے تو سارے پروٹیسٹ ہمارے پرامن ہیں، اس کے باوجود میں نے اپیل کی ہے کہ جتنے پروٹیسٹ پاکستان تحریک انصاف کرے وہ امن کے دائرے کے اندر کرے، اور وہ دن دور نہیں۔ یہ جسٹس فائز عیسیٰ تو شیطانی چاند پر لینڈ کیا انہوں نے، اور وہ جو کہتا تھا، نیل آرمسٹرانگ نے کہا تھا اٹس اے اسمال اسٹیپ فار مین اے بگ اسٹیپ فار مین کائنڈ، میں کہتا ہوں کہ یہ شیطانی عمل کا ایک چھوٹا قدم ہے، مگر پاکستان کے لوگ اس کو برداشت نہیں کریں گے۔ دنیا جانتی ہے اتنی پاپولیرٹی ایک شخص کی برے صغیر میں کبھی نہیں ہوئی اور دنیا میں نہیں ہے۔ آپ سوال کریں کہ آج آپ یہاں پر ملاقات کیا آپ نے اسیران سے، جب آپ صدر پاکستان تھے یہ لوگ اس وقت بھی یہاں جیلوں میں گئے تھے، اس وقت آپ ملاقات کرنے کیوں نہیں گئے؟ کیا آپ کو اجازت نہیں تھی اس وقت؟ میرا خیال سے موجودہ معاملات کے حوالے سے بات کر لیں، جب میں صدر تھا اس کیفیت کا میں بہت ذکر کر چکا ہوں، اس بات کو اس کو کھود کر اس میں کچھ اور نہیں۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ کہتے ہیں تحریک انصاف پرامن جماعت ہے، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کا ایک وزیر اعلیٰ آتا ہے کلاشنکوف کے بٹ مار کے وہ شیشے توڑ رہا ہوتا ہے، روزانہ وہ پنجابیوں کو گالیاں دے رہا ہوتا ہے اور پنجابی اور پٹھان کی لڑائی کرانے کی کوشش کر رہا ہے، تو پھر کس طرح کلیم کیا جا سکتا ہے کہ یہ پرامن جماعت ہے؟ اگر آپ سوال کے اندر صداقت رکھیں تو میں صداقت سے جواب دوں گا۔ میں علی بن گیڑا پور کا پوچھا کہ وہ بٹ مار کے شیشے توڑے ہوتے ہیں گاڑیوں کے، آپ نے پہلے یہ کہا کہ کلاشنکوف سے مارا، نہیں، یہ تو جھوٹ کا پرچار مت کریں اور میرے ذریعے مت کروائیں، اور سوال کریں۔ ویڈیو موجود ہے سر جس میں کلاشنکوف سے بٹ مارا۔ ایران کا ساتھ دینا چاہیے اسلامی ملکوں کو؟ میں سمجھتا ہوں فلسطین کا ساتھ دینا چاہیے، غزہ کا ساتھ دینا چاہیے۔ صدر تھے، آپ نے کب ساتھ دیا؟ غزہ کے حوالے سے میں نے تو جناب قائد اعظم کے حوالے سے محمود عباس کو یہ کہا کہ قائد اعظم نے کہا تھا کہ سنگل اسٹیٹ ہونی چاہیے فلسطینی میجورٹی کے ساتھ، اس نے اتفاق کیا، یہ ہمارے لوگوں کو پریشانی ہو گئی، وہ اسٹیٹمنٹ انہوں نے وڈرا کرایا، میں نے تو قائد اعظم والی بات رکھی غزہ پر۔ ایک پلان ہے، قاضی صاحب جو ہے وہ آئینی عدالت کے سربراہ بننا چاہتے ہیں، 3 سال کی ایکسٹینشن لینا چاہتے ہیں، پھر ایک اور آگے ایکسٹینشن جو ہے وہ بھی تیار ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ قاضی صاحب نے جو رول ادا کیا ہے وہ جسٹس منیر سے زیادہ کالا، میرا خیال ہے کوئی چیف جسٹس اس وقت مجھے دنیا میں نہیں نظر آتا جس نے ایسا گندا رول پلے کیا ہو۔ ان کو صرف اپنی نوکری کی لالچ میں وہ یہ سارے کام کر رہے ہیں، اور پاکستان کیا، اور کون نوکری کی لالچ میں یہ سارے کام کر رہا ہے؟ فارم 47 والی حکومت ہے جس کا رائٹ نہیں ہے حکومت میں ہونا، وہ بھی چاہتی ہے کہ اس کو بھی ایکسٹینشن ملتا رہے، تو یہ نوکریوں کا کھیل ہے، میرا ملک تباہ کر رہے ہیں۔ سر یہ بتائیے، تمام ایم این اے آپ کے ساتھ رابطے میں ہیں، اور کیا وہ کیونکہ اب ایسے ڈے کا فیصلہ آ گیا، تو کیا آپ کے ایم این اے آج بھی آپ اس طرح رابطے میں ہیں اور وفاداری شو کروا؟ بھائی صاحب بازار کھول دیا ہے چیف جسٹس صاحب نے، جیسے غلام بکا کرتے تھے امریکہ میں، اس طرف کا انداز کا بازار کھول دیا ہے۔ ظلم اور بربریت کا بازار پہلے کھلا ہوا تھا، اب پیسوں کا بازار کھول دیا ہے۔ اور 63A کی اتنی ارجنسی کیا تھی؟ وہ ایک جواب دے دیں کہ بہت ارجنٹ تھا بھائی 63 ہے، سوائے اپنی نوکری کے۔ عوامی صاحب یہ نہیں کریں گے تو پھر کیا ہوگا؟ جی، عوامی رائے کا احترام نہیں کریں گے تو میرا خیال یہ ہے کہ عمران خان صاحب کہہ چکے ہیں کہ بنگلہ دیش جیسی کیفیت بھی ہو سکتی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ عوامی رائے کا احترام دنیا میں تاریخ میں سب کو کرنا پڑا ہے، تو یہ کوئی اس سے ہٹ کر ہے نہیں۔ اس وقت 90% لوگ عمران خان کے ساتھ۔ تھینک یو بھائی جان، آپ نہ بولے، بھائی جان آپ نہ بولے پلیز۔